وہ بھی ہے نا جنہوں نے وارث کو نہیں. ہاں جی بس हेलो लाओ ना. साइड पर जगह को नहीं मैं पूरी लाई सटी. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून वला अंतुम आबिदून मा अअबुदु वला अना आबिदु मा अबदतुम वला अंतुम आबिदून मा अअबुदु लकुम दीनुकुम वलिय दीन. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फिल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि तो जितने भी माड़े यूट्यूब चैनल तखने आए इलाके लोगों को पता है 6 महीने पहले वालद साहब डेथ हुई सी. इन्होंने ये पहली ईद है. मैं इन्होंने कब्र पर आया जी. सुबह फजर नमाज पढ़ने तो बाद इतना कलाम पाक ने तलावत की. मैं सारे की आखना जिन्होंने लोगों ने वालदैन इस दुनिया तो चले गए उन्होंने चाहिए ना तो अपने वालदैन की कब्र पर रखा करन. एक मैं तुसें गल अर्ज करना चाहना हाँ. ज़्यादातर अस सुनने सा जी कि जी राती ने टाइम कब्रस्तान च नहीं कसना चाहिए, जिन्न होने भूत होने. मैं इस गल्ला गी ना मन्ना. हो ही सकना गल्लां सच होन, पर जिस टाइम तुसां ने अपने चाहने आले अपने दिल तो अजीज़ जिगर ने टुकड़े जिस टाइम इस जगह दफन होन तो तुसां की किसी चीज़ ना डर नहीं होना चाहिए, ना ही इंसान की डर लगना चाहिए ना. क्योंकि जिन्ना असा की टुरना सिखाया, बोलना सिखाया, अपने इस हत्थै नाल असा की पकड़ना चलना सिखाया ने. जिस असा चलने ने काबुल हैं असा की आने सन ये सज्जी उंगली पकड़ो, शहादत की उंगली पकड़ाने सन, असा की टोरने सन. ये किस तरह ये सुकून जगह आ. इस तो ज़्यादा सुकून जगह कोई रह भी नहीं. जेडे लोग नौकरियां पर है, समुंदर पार है, चलो उन्होंने मजबूरी है उन्हीं अच्छी सकड़े. जेडे लोग इतना मौजूद हों नज़दीक होन उन्होंने चाहिए ना इत्थे अपने वालदैन की कब्रां पर रखन. तुसां एक माड़ी गल याद रखो, जिस टाइम पुत्र चला गसना ना तो वह वालद खुश नसीब नहीं होना, क्योंकि उसने एक सहारा होना पुत्र. उसने बहुत सारी ख्वाहिश होनी और कुछ नहीं. चलो जिस टाइम मैं इस दुनिया से जासा
یہ میں کندا تے دے سی جس ٹائم والد گسنا نا اس دنیا سے تے پتر نے خوش نصیبی ہوں کہ اس اپنے پیو کی کندا دیتا. اس جگہ بھی موجود ہو قرآن پاک کی تلاوت کرنے ہو تو سواب اپنے والدین کی پہنچائی سکنے. پر جس ٹائم تو نزدیک ہونے ہو تو گراں ہے گرائیں بچو شہر ہے شہر وچ قبر ہے تو چاہیے نا کہ تساں اپنے والدین کی قبر ہے پر اچھا کرو اور نہیں تو مہینے وچ کم سے کم ایک بار اچھا کرو. بندے کی یہی سوچی کہ اسنا چاہیے نا اساں دے گسنے ہیں جی اپنے والدین کی قبر ہے دعا منگساں پر اساں کی یہ ضرور گل سوچنی چاہیے کہ کل اساں بھی اتنے آسنا اج اساں اگر انہاں دی قبراں پر آساں کل ساڑے جڑے بچے وہ اساں دی قبراں پر آساں تے نال کوشش کریا کرو کہ اپنے بچیاں کی بھی قبراں پر آنیا کرو انہیں پتہ لگا ہے. میں بس یہی پیغام دینا چاہنا ہے جس ٹائم اپنا چلا گسنا اس ٹائم انسان کی پتہ لگنا کہ جی ساڑا اپنا گیا. جب انسان دنیا سے چلا گسنا اس ٹائم اسیں پتہ لگنا اس ٹائم اسیں قدر رسنا. واسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم.